चैलेंज कर रहा हूं, चैलेंज। किसी मदरसे का कोई आलिम, कोई पीर, कोई शेख, कोई खलीफा अगर 200 साल पुराना कोई मदरसा साबित कर दे, 10 लाख रुपए इनाम ले जाए, मैं दूंगा। आई विल गिव हिम 10 लाख रुपीस, 10 लाख इनाम। 200 साल पुराना कोई मदरसा दिखा दे। मदरसे नहीं थे, खानकाहें हुआ करती थी। शजर अली मदारी साहब 10 लाख देने का ऐलान कर रहे हैं। इनका ये चैलेंज सुना। सबसे पहले अपने इल्म को वसी करें और बताएं कि डस दिस वर्ड मींस लाख एग्जिस्ट और नॉट। चलिए फिर भी आपके दावे की हवा निकालते हैं, क्योंकि आजकल उलमाए अहले सुन्नत के खिलाफ आपकी जबान दराजी बढ़ती जा रही है। आपने दावा किया, साथ में 10 लाख रुपए देने का ऐलान किया कि 200 साल से ज्यादा पुराना कोई इस्लामी मदरसा साबित करो, क्योंकि उससे पहले सिर्फ खानकाहें होती थी। मियां, तारीख का मुताला करें, क्योंकि तारीख बोल रही है कि मदरसा निजामिया बगदाद, जो कि 459 हिजरी बमुताबिक 1066 ईस्वी, जो कि 960 साल से जायद पुराना मदरसा है, जहां फिक्र, हदीस, तफसीर, मंतिक बाकायदा निसाब और असातिज़ा के साथ मौजूद थी। इसके ताल्लुक से आप इब्न कसीर की अलबिदाया वन निहाया, इमाम ज़हाबी की सियर आलामुन नुबला पढ़ें और अपने इल्म में इजाफा करें। फिर देखें कि जामिया करवीयीन, जिसको अल करवाईयीन भी कहा जाता है, जो कि 245 हिजरी बमुताबिक 859 ईस्वी, जो कि 1160 साल से जायद पुराना मदरसा भी है, मस्जिद भी है, जो कि यूनेस्को सर्टिफाइड भी है। फिर देखें जामिया अल अजहर मिस्र, जो कि 361 हिजरी बमुताबिक 970 ईस्वी, जो कि 1050 साल से जायद पुराना मुसलसल तालीम का मरकज बना हुआ है। अगर ये इस्लामी मदारिस नहीं तो मदरसे की तारीफ दलील से लाइए, वरना 10 लाख आप कैश देंगे या मैं अपना अकाउंट नंबर भेजूं। शजर साहब, इस तरह आज ये छोटी सी क्लिप एक कट की गई 30 सेकंड की, जिसमें ये कहा जा रहा है कि 200 साल पुराना मदरसा कोई दिखा दे तो उसको इनाम दिया जाएगा। तो इनाम के शायकीन कुछ लोगों ने बगदाद का मदरसा निकाल कर के लाए और वो दिखाने लगे कि भाई बगदाद शरीफ में ये देखिए, ये इतना 100 साल पुराना मदरसा, उतना 100 साल पुराना मदरसा। मैं इंडिया की बात कर रहा था, हिंदुस्तान की बात कर रहा था, जिसकी क्लिप आपने काट के लगाई है, तो उसकी पूरी तकरीर सुनिए पीछे तक। शजर अली साहब का दावा था, वो भी गैर मुक़य्यद, कि जो कोई 200 साल पुराना मदरसा दिखा दे मैं 10 लाख रुपए दूंगा। लेकिन जब दावा पूरा करने की बारी आई तो फौरन गियर बदलकर न्यूट्रल हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर ने 200 साल से जायद पुराने मदारिस दिखा दिए। अब जनाब का मौकफ यह बदल गया है कि नहीं, मैंने तो इंडिया के मदरसे कहे थे, बगदाद वगैरह के नहीं। सुभान अल्लाह, लगता है कि जब दलील हाथ आ गई तो जुग्राफिया घबरा गया। ये इल्मी तहकीक नहीं, अल्फाज की जिम्नास्टिक है शजर साहब। चलिए बगदाद को एक तरफ रखते हैं और सिर्फ इंडिया यानी हिंद के मदारिस गिनवा देते हैं, ताकि कल फिर नक्शा ना बदलना पड़े। मदरसा रहीमिया दिल्ली, कयाम 17वीं सदी, जो कि 300 से जायद साल पुराना है। शाह अब्दुल रहीम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी का इल्मी मरकज। आरूसिया मदरसा, जो कि तमिलनाडु में है, कयाम 1671 ईस्वी, जो कि 350 साल से जायद पुराना है और जुनूबी हिंद का कदीम तरीन सुन्नी मदरसा है। हुगली मदरसा, जो कि मगरबी बंगाल में मौजूद है, जिसका कयाम लगभग 1817 के आसपास है, जो कि 200 से जायद साल पुराना है और अंग्रेज के दौर पर अहले सुन्नत व जमात के उलमा ने कायम किया था। फिरंगी महल का निजाम दर्स, जो कि लखनऊ में है, जिसका आगाज 18वीं सदी में हुआ था, जो कि 250 से जायद साल पुराना है, जिस खानवादे ने हिंदुस्तान में दरस निजामी की बुनियाद रखी थी। अब आप ये नोट कर लीजिए कि ये सब मदरसे ना बगदाद में हैं, ना अरब में हैं, ना मरीख पर, बल्कि इसी इंडिया यानी हिंद की जमीन पर हैं। अब जरा ये वाजे फरमा दें कि कल जब 10 लाख का ऐलान था तब इंडिया याद नहीं था, या आज मदरसे सामने आ गए तो अल्फाज को गुस्ल दिया जा रहा है। 10 लाख का ऐलान इल्मी एतमाद था या सिर्फ फेसबुक या ललकार थी? क्योंकि मदरसे भी हाजिर हैं, अब तारीख भी हाजिर है और हवाला भी हाजिर है। अब बाकी रह गया है तो सिर्फ और सिर्फ वादा पूरा करना या खामोशी अख्तियार करना। अब फिर से कह रहा हूं शजर साहब, अकाउंट नंबर भेजूं या कैश 10 लाख रुपए पहुंचवा रहे हैं आप? हजरत हसनैन बकाई साहब, आप होश में आए।
حضرت علامہ مفتی سید شجر علی صاحب قبلہ مکن پوری کے حالیہ اس بیان پر کہ اگر کوئی بتا دے کہ 200 سال پرانا مدرسہ کہیں موجود تھا تو اس کو 10 لاکھ روپیہ انعام دوں گا۔ حضرت سید صاحب قبلہ ایک مستند عالم دین ہے۔ حضرت کی پروقار شخصیت ہر اہل علم کے نزدیک محتاج تعارف نہیں۔ حضرت علامہ مفتی سید شجر علی صاحب قبلہ کے بیان کی توضیح خود بقائی صاحب کو طلب کرنی چاہیے تھی، بجائے اس کے انہوں نے موبائل پر زبان طعن و تشنیع شروع فرما دیا۔ یہ بہتر عمل نہیں ہے۔ حضرت سید صاحب قبلہ سے میری بات ہوئی۔ حضرت علامہ سید شجر علی صاحب قبلہ نے فرمایا، میں نے جو بیان دیا ہے اس میں میری مراد کچھ اور ہی ہے، اور معترضین نے کچھ اور ہی سمجھ کر اعتراضات اور بے محل دلائل دینا شروع کر دیا۔ میری مراد اتنی سی ہے کہ موجودہ سنی مدارس جس بدنظمی کے شکار ہیں اور قدیم سنی مدارس کی روش سے دور ہیں، ایسے مدارس 200 سال پہلے بھی نہ تھے۔ 200 سال سے میری مراد حصر نہیں، طول مدت ہے، ورنہ سچ یہ ہے کہ کبھی بھی موجودہ مدارس جیسے آج کل کے مدارس ہیں اہل سنت و جماعت کے ویسے نہ تھے۔ آج اپنے ہی مدارس میں جو تعلیمی و تربیتی بے فکری ہے وہ کبھی بھی سنی مدرسوں میں نہ تھا۔ ایسی بے فکری نہیں تھی۔ اگر تقوی شعار طلبہ ہوں گے تو کل ان سے دین و سنیت کا ویسا ہی کام ہوگا جو اس سے پہلے خانقاہی درسگاہوں سے ہوا کرتا تھا۔ حضرت علامہ سید شجر علی صاحب قبلہ ایک عظیم خانقاہ کے سجادہ، پابند شریعت، شیخ طریقت ہیں اور مستند خاندان سادات سے ہیں۔ ایسی بزرگ شخصیتوں کے بارے میں کچھ بولنے سے پہلے خود کو بھی دیکھ لیجئے، آپ کیا ہیں اور کون ہیں۔ اگر وقت ساتھ دے اور یہ سعادت مندی اپنے لیے پسند کریں تو مکن پور شریف دربار سیدنا سید بدیع الدین قطب الاقطاب زندہ شاہمدار رحمۃ اللہ علیہ میں حاضری دیں اور آپ سے جو خطا ہوئی اولاد قطب المدار رضی اللہ عنہ کی شان اقدس میں بے ادبی کے جملے سردد ہوئے، آپ تائب ہو جائیں، بہت اچھا ہوگا، ورنہ یہ سچ ہے اور حقیقت ہے کہ آپ نے اپنی دنیاوی اور اخروی تباہی و بربادی کو دعوت دے دیا ہے۔ اشارتاً و کنایتاً بھی ایسی مقدس وہ بزرگ ہستیوں کے بارے میں کچھ لب کشائی کرنا صریح گستاخی و بے ادبی کے مترادف ہے۔ جن مدارس کی لسٹ آپ نے پیش کیا ہے، اگر آج کے مدارس اہل سنت کا ان مدارس سے تقابلی جائزہ لیا جائے تو یہی ہوگا کہ وہ سب مدارس اکثر خانقاہی نظام پر ہوتے تھے۔ عوارف المعارف جیسی تصوف کی اہم کتاب و دیگر تصوف کی کتابیں بھی داخل درس ہوا کرتی تھیں۔ آج وہ ساری کتب تصوف نظام درس سے خارج کر دی گئی ہیں۔ 200 سال قدیم ایسے مدارس تھے اور ان جیسے وصول و نظام تعلیم کے مدارس اب اکثر نہیں ہیں۔ تو سید صاحب نے جن مدارس کی نفی کی ہے اس سے ان کی مراد یہی ہے کہ ایسے مدارس 200 سال قبل بھی نہ تھے جیسے آج کل کے مدارس ہیں۔ ان مدارس اہل سنت کو اپنے قدیم خانقاہی وصول کے مدارس کے مطابق چلانا چاہیے۔ نئی تہذیب، ماڈرن فکر سے اپنے مدارس کی حفاظت کرنی چاہیے اور طلبہ میں اپنے بزرگوں جیسا کردار و عمل پیدا کرنے پر زور دینا چاہیے۔ صوفیانہ زندگی اور تصوف سے دلچسپی بھی پیدا کرانی چاہیے۔ آپ کا خیر اندیش غلام احیاء نوری، مصباحی وقاری، بادت پوری، ضلع بلرام پور، یو پی۔